Assalamu alaikum nazareen, welcome to your own show Bhoojo To Jeeto. मैं आपकी होस्ट अलीना हारून. आज हम हैं अमाना मॉल में क्योंकि 14 अगस्त जो है वो आने वाली है, उसमें सिर्फ दो दिन रह गए हैं, तो हम लोगों के साथ उस दिन को जो है वो सेलिब्रेट करेंगे, उनके साथ मज़े मज़े की बातें करेंगे, उनको झंडे देंगे, उनसे पाकिस्तान के बारे में जानेंगे. तो आए लोगों के पास चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आपका नाम? अच्छा. अस्सलाम वालेकुम. क्या करते हैं आप? मैं जॉब करता हूँ. हाउसवाइफ. ओके जी, मुझे बताएं 14 अगस्त में दो दिन रह गए, क्या करना है आपने? आउटिंग करेंगे और सेलिब्रेशन. कैसे करते हैं सेलिब्रेट? सेलिब्रेशन ड्रेसेस उसके लिए बनवाए हैं 14 अगस्त के लिए. स्पेशल बनवाए हैं? स्पेशल बनवाए हैं. जबरदस्त. और आप क्या करेंगे? हम यही करेंगे, घर को थोड़ा सा सेलिब्रेट करते हैं घर पे, और डिफरेंट कोई इवेंट्स वगैरह ऑर्गेनाइज कर लेते हैं और गेट टुगेदर हो जाती है. जस्ट यही. जबरदस्त. चलिए जी, मुझे बताएं पाकिस्तान का सबसे पुराना शहर जिसमें सबसे पुराने लोग रह रहे हैं कौन सा है? आई थिंक तो कसूर. मुल्तान. हाँ, वो एरिया के हिसाब से जहाँ लोग रह रहे हैं, लोग बसे हैं जहाँ सबसे पहले. और ही होगा लाहौर. पुराना. क्या शेयर करोगे? मैं रेसिपी शेयर करते हैं आपसे. चिकन लेकर उसके अंदर टिक्का मसाला डालकर उसमें लेमन और विनेगर ऐड करके योगर्ट में उसको ओवरनाइट मैरिनेट कर दें और उसके बाद उसको ऑयल में फ्राई पैन पे फ्राई कर लें. नाइस. और आप क्या शेयर करेंगे? मैं तराना सुना देता हूँ आपको. दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, ऐसी जमीन और आसमां इनके सिवा जाना कहाँ. पाकिस्तान दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान. थैंक यू वेरी मच. जबरदस्त. लाहौर न्यूज की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट. और ये लें 14 अगस्त के लिए. थैंक यू जी. नाज़िम, मज़ा आया इनसे बात की और भी लोगों के पास जाते हैं उनसे बातें करते. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आपका नाम? जरका नासिर. मोहम्मद अमला शेख. जैना आतिफ. कौन सी क्लास में हो? टू. जॉब कर रहा हूँ. आप क्या करती हैं? हाउस वाइफ. ओके जी, यहाँ पे कैसे आना हुआ? हम लोग वैसे ही घूमने के लिए आए थे. ये आपका प्रोग्राम देखते हैं, बहुत अच्छा लगता है. शुक्रिया. चलिए मैं आपसे सवाल करती हूँ. पहले आप मुझे बताएं 14 अगस्त में सिर्फ दो दिन रह गए हैं, तो क्या प्लान है, क्या करोगे? इंशाल्लाह गाड़ी वगैरह तो रेडी कर ली हुई है 14 अगस्त के लिए. काफ़ी मस्ती करने का प्लान है. हमारे आज़ादी का दिन है, इंडिपेंडेंस डे है, तो हम इसको भरपूर तरीके से इंजॉय करेंगे. और आप क्या करोगी 14 अगस्त को? मैं तैयार होकर घूमूंगी, सब कुछ करूंगी, पापा के साथ बाहर भी जाऊंगी. जबरदस्त. चलिए जी, आपसे क्वेश्चन करते हैं, पाकिस्तान का सबसे छोटा सिविल इनाम कौन सा है? कोई बात नहीं, क्या शेयर करेंगी? रेसिपी बता दें जी. कैरी की मैं चटनी बनाने की रेसिपी बता रही हूँ. कैरी को आपने काट लेना है, काट के उसमें चीनी और सिरका डाल के रात भर उसको डिप करके रखें, सुबह उसको पका लें और अच्छी और मज़ेदार जो चटनी है ना वो तैयार होगी, आप खाएं, आपको पसंद आएगी इंशाल्लाह. जबरदस्त. और आप? मैं सॉन्ग शेयर करूँगा दिल दिल पाकिस्तान. ऐसी जमीन और आसमां इनके सिवा जाना कहाँ, बढ़ती रहे ये रोशनी चलता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान. थैंक यू. जबरदस्त. और आप क्या सुनाएंगे? रेड लाइट व्हाट डू यू से, आई से स्टॉप एंड स्टॉप लाइट अवे, ग्रीन येलो लाइट व्हाट डू यू से, आई से स्टार्ट एंड स्टार्ट लाइट अवे, ग्रीन लाइट व्हाट डू यू से, आई गो एंड गो लाइट अवे. जबरदस्त. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट.
السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ مسز عاطف. کیا کرتی ہیں؟ ہاؤس وائف. بیبی کا نام؟ زہا عاطف. آپ کا کیا نام ہے؟ نیم بتائیں. عاطف. کون سی کلاس میں ہو؟ اوکے جی, مجھے بتائیں 14 اگست میں صرف 2 دن رہ گئے, کیا کرنا ہے آپ نے؟ ان شاء اللہ تعالیٰ اس ڈے کو ہم اس طرح منائیں گے, ہمارے بچے جھنڈیاں وغیرہ لگائیں گے اور کاسٹیومس وغیرہ یوز کریں گے اور فلیگ وغیرہ, ماشاء اللہ سے ان شاء اللہ تعالیٰ اچھا تھا. جب آپ چھوٹی تھی آپ لگاتی تھی جھنڈیاں؟ ہاں جی بالکل, بہت زور شور تھے ماشاء اللہ سے, پورے گھر کو کیا بازار کو پورا سجاتے تھے ہم لوگ. زبردست. چلے جی مجھے بتائیں, پاکستان کا جو قومی ترانہ ہے وہ کب منظور ہوا تھا, کس سن میں؟ 1940 میں. نہیں ہو گیا تھا 40 میں, سوری. اوکے, آئی تھنک سو 1940 میں بھی ہے تھوڑا سا, بنا 47 میں. تو ترانہ اس سے پہلے بنا لیا آپ نے؟ 48 میں. سوچیں 48 میں. 48 از دا رائٹ آنسر. آپ کیا بھی میں آپ کے لیے کر دیتی ہوں. اور کیا شیئر کریں گے؟ ہاں ریسیپی ملائی بوٹی بھی, اور آپ کو پتہ ہے عید آ رہی ہے باربیکیو لیے, تو اس کے لیے آپ بیف لے لیں, اس کو گارلک پیسٹ کے ساتھ جو ہے نا میرینیٹ کر دیں, اس کے ساتھ کریم ڈالیں اور لہسن پیاز وغیرہ ڈال کر اس کو میرینیٹ کر دیں, اوور نائٹ میرینیشن کے لیے رکھ دیں, اور پھر اس کو آپ گرل کر لیں یا اس کو اسٹیم کر لیں, ایسی آپشن جیسا آپ لائک کرتے ہیں, تو آپ کی ملائی بوٹی جو ہے نا اس کی ریسیپی کیا ہے. زبردست. یہ لیں جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ, یہ لو آپ کے لیے سائیکل پہ لگانا. ٹھیک ہے جی ناظرین, بڑا مزہ آیا, بہت پیاری فیملی تھی اور لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں 14 اگست کے لیے, تو کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ طاہر. اریج. امبر. اقصا. کون سی کلاس؟ ابھی اسکول نہیں جاتے. دانت کہاں گئے ہیں جی؟ دانت کہاں گئے ہیں؟ دانت کہاں گئے؟ کون سی کلاس میں؟ میں 2-5. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں جاب کرتا ہوں. اوکے جی, مجھے بتا دیں 14 اگست پہ کیا کرنا ہے؟ ہم باہر نکلیں گے, گھومیں گے پھریں گے, اور مطلب وہ بہت سیلیبریٹ کریں گے اچھی طرح سے, اور اس بات کا خوشی منائیں گے. گرین شرٹ پہنو گے؟ یس. گڈ. آپ بھی؟ یس. آپ بھی پہنو گے گرین شرٹ؟ یس. اوکے جی چلیں, میں آپ سے سوال کرتی ہوں. ٹھیک ہے, مجھے بتائیں پاکستان کے بارے میں کتنا پتا ہے آپ کو؟ کافی پتا ہے. چلے جی, پاکستان کے سب سے کم عمر گورنر کون تھے؟ نام بتائیں. کم عمر, چھوٹی عمر کے گورنر کون تھے؟ نہیں آئیڈیا ہے, چھوٹی عمر پوچھ سکتی ہیں. اچھا جی پوچھ لو کوئی اور. ایزی اوبلی. ہم رہنے لو, کیا شیئر کرو گی؟ میں دل دل پاکستان. ایسی زمین اور آسماں ان کے سوا جانا کہاں, بڑھتی رہے یہ روشنی چلتا رہے یہ کارواں, دل دل پاکستان جان جان پاکستان, دل دل پاکستان جان جان پاکستان, دل دل پاکستان جان جان پاکستان, دل دل پاکستان جان جان پاکستان. ریسیپی شیئر کریں. ریسیپی سینڈوچ لیں, 2 سلائس لیں اور ساتھ میں ایک شامی کباب لیں, اس کو اس کے اندر کریں, اس طرح مکس کریں, اس کے بعد ایک کیچپ کیچپ کو اس کے اوپر ڈالیں, اس کے بعد کھیرے وغیرہ اور ساتھ میں چیز ڈالیں, اور اس کے اوپر پھر سلائس ڈالیں یا ٹرائی کریں. آپ نے بھی کچھ سنانا ہے؟ پائن. Twinkle twinkle little star, how I wonder what you are, above the world so high like a diamond in the sky. Wow. Aap kuch nahi bola. Ye phone kiska hai? Aapke paas kya kar raha hai? Is a game. Okay ji, Lahore news ki taraf se aap logon ke liye gift, aur ye lo ji 14 august ke liye aap logon ke liye. Theek hai, haan le lena ji. Na ye aapko bhi aapke liye le, ye lo aap bhi le lo. جی ناظرین, بڑا مزہ آیا, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ ریحانہ کوسر. آپ کا نام؟ دانیا. کون سی کلاس میں ہو؟ 3. آپ کیا کرتی ہیں؟ ہاؤس وائف. 14 اگست میں 2 دن رہ گئے, کیا کریں گی؟ تیاریاں کر رہی ہوں ابھی, تو بچی کے کپڑے وغیرہ بنا رہی ہوں ان کے لیے.
रोज़ बाजार के चक्कर लग रहे हैं और ये तैयारियाँ। चलें जी ज़बरदस्त सवाल करते हैं आपसे, ठीक है जी। कर मुझे बताएं कि पाकिस्तान का जो झंडा है वो खूबसूरती के लिहाज से कितने नंबर पर है, क्या शेयर करेंगे? शेयर सामने देखे सुना दें। हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, मेरी कश्ती वहाँ डूबी जहाँ पानी कम था। ओए हो, क्या सुनाओगी? जोनी जोनी यस पापा, ईटिंग शुगर नो पापा, टेलिंग लाइन नो पापा, ओपन योर माउथ। जबरदस्त, लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गिफ्ट ये लो। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? महनूर। क्या करती हो? मैं BSCS कर रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मुझे बताओ 14 अगस्त में क्या करना है? सेलिब्रेट करेंगे घर में, फ्लैग्स वगैरह। ओके जी, झंडियाँ लगाती हो? हाँ जी। सही लग जाती हैं? हाँ जी। खराब नहीं होती? नहीं। वाओ, अच्छा चलो जी सवाल करते हैं आपसे, ठीक है रेडी हैं? हाँ। मुझे बताओ पाकिस्तान का जो झंडा है फ्लैग वो खूबसूरती के लिहाज से कितने नंबर पर है? सेकेंड फोर्थ फोर्थ नाइन्थ। क्या शेयर करोगे? सॉन्ग दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, ऐसी जमीन और आसमान इनके सिवा जाना कहाँ, बढ़ती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान। जबरदस्त, पाकिस्तान जिंदाबाद। ये जी लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गिफ्ट और ये लें आपके लिए 14 अगस्त के लिए, ठीक है जी। नाज़रीन हम लोगों को बड़े प्यारे प्यारे जो हैं वो झंडे दे रहे हैं ताकि लोग इसको मजीद इंजॉय कर सकें। जी नाज़रीन टाइम हो गया है एक ब्रेक का, सो लेट्स हैव अ ब्रेक।